बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज की ख़बर तो सबसे बड़ी ये है कि पाकिस्तान के किरदार को दागदार करने के हवाले से आर्मी चीफ़ की जो स्टेटमेंट है, और ये अनयूजुअल है, अनप्रेसिडेंटेड है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ ने अमेरिका की तरफ बराह रास्त ये बात की हो कि वो अफ़गानिस्तान के साथ मिल के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात को महज जो इत्तफ़ाक नहीं करार दे रहे कि इल्ज़ाम तराशियाँ जो हो रही हैं। सो ये जो ख़बर है ये बहुत बड़ी ख़बर है, और इसके जो इलाक़ाई सूरत हाल है उसको हम देखें अगर, तो पाकिस्तान के लिए बहुत ही तशवीशनाक सूरत हाल है। जिस तरह से अमेरिका ने पाकिस्तान की इमदाद रोकी है, इस तरह से अफ़गानिस्तान से मिल के, भारत के साथ मिल के ऐसे लगता है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक भरपूर तरीके से आलमी सतह के ऊपर एक नाम नहाद प्रोपेगेंडा और एजेंडा जो है वो तैयार किया जा रहा है। इसके ऊपर बहुत बात करने की ज़रूरत है कि ये सूरत हाल है। और दूसरी तरफ ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के अंदर जो सिचुएशन है, पाकिस्तान के अंदर जो कल दहशतगर्दी का वाक़या हुआ है, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल जो ख़राब है, और पे दर पे वाक़यात इस महीने के अंदर हुए हैं, ख़ास करके पुलिस को निशाना बनाया है, वो कितने सिग्निफिकेंट हैं अगर इस तनाजुर के अंदर देखा जाए। और फिर इस मौजू को आगे बढ़ाएं तो इस वक्त जो पोलिटिकल अनरेस्ट है पाकिस्तान के अंदर, यानी वजारत दाखिला का पता नहीं, वज़ीर दाखिला का इस वक्त बिल्कुल इल्म नहीं है कि वो अपनी कारकर्दगी भी दिखा सकते हैं कि नहीं, वो अपने ओहदे पे हैं कि नहीं, उन्होंने इस्तीफ़ा देना है नहीं देना है। एक अजीब सी गुमगू की सी सूरत हाल है। किस तरह से चीज़ें जो हैं वो आगे चलेंगी, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। अभी पनामा के ऊपर हम निकल नहीं पा रहे। पूरी कौम बशमूल मीडिया के एक दिन ब दिन जो सूरत हाल ख़राब हो रही है हम उसको यकसर नज़रअंदाज करके सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ के ऊपर फोकस कर रहे हैं, और पनामा से निकले नहीं कि भी अकामा आ गया। और अकामा के ऊपर जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगा कि वो एक कंपनी के अंदर काम करते हैं और वहाँ की मुलाजमत करते रहे दुबई की, इसकी बुनियाद के ऊपर चूँकि उन्होंने छुपाया है अपने गोशवारों के अंदर जो किसी भी MNA के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लिहाजा उनको फिलफौर जो है नाअहल करार दिया जाए। 62-63 के ऊपर वो पूरे नहीं उतरते, ये मामला चल रहा है। ना सिर्फ ये कि मियाँ नवाज शरीफ का अकामा, बल्कि अब तो ख्वाजा आसिफ साहब का भी वज़ीर दिफा का अकामा सामने आ गया। गो कि उन्होंने कहा है कि उन्होंने ये डिक्लेयर कर रखा है और उनके गोशवारों के अंदर ये मौजूद है। लेकिन सिर्फ ये नहीं, सुहेल अनवर सियाल साहब और साथ में शर्जील इनाम मेमन और जाने कितने ही लोग हैं जिनके अकामे पड़े हैं। अगर वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस बुनियाद के ऊपर नाअहल होते हैं तो एक प्रेसिडेंट मिलेगा और जाने कितने ही सियासतदान जो हैं उनके अकामे चैलेंज किए जा सकते हैं, और एक तलवार जो है वो फिर लटकती नजर आती है अगर ये ऐसा होता है तो। उसके साथ साथ एक बड़ा दिलचस्प सा सवाल है कि एहतसाब तो जनरल मुशर्रफ का नहीं हो सकता, ये बात तो तय है, वो तो एक मुकद्दस गाय है। उनका भी चेक कर लें अकामा कौन सा उनके पास है कि वो दुबई में है, और क्या पाकिस्तान के अंदर बिला इम्तियाज़ बिला तफरीक एहतसाब हो पाएगा। दो सियासतदान जो कि अवामी रहनुमा है, मियाँ नवाज शरीफ और इमरान खान साहब, उनका एहतसाब सुप्रीम कोर्ट के अंदर हो रहा है। आज भी खान साहब के ऊपर जो बात हुई है उसमें बहुत सारी चीज़ें सामने आई, लेकिन ये कहा गया है कि गैप्स मौजूद हैं और 1 लाख का गैप है। PTI ये कहती है इसको बिल्कुल पनामा वाले इशू के साथ प्राइम मिनिस्टर के साथ नत्थी ना किया जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट इसकी हियरिंग कर रही है और जाहिर है कि उनको वहाँ पर अपनी मनी ट्रेल पेश करनी है। तो 2 मनी ट्रेल्स जो है वो आपस में टकरा रही हैं, और बैक वक्त ये एहतसाब क्या रंग ला सकता है इसके ऊपर ज़रूर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और गैलप सर्वे आया, बड़ा दिलचस्प किस्म का सर्वे है, इसके ऊपर भी ज़रूर हम बात करेंगे, क्योंकि इसमें यह कहा है कि 51% लोग ये कहते हैं कि वज़ीर आज़म मुस्ताफ़ी हो जाएं, 49% ये कहते हैं कि JIT की जो रिपोर्ट आई है उसको प्राइम मिनिस्टर रजिस्ट करें, उसके खिलाफ खड़े हो जाएं। और तीसरा जो इसके ऊपर आया वो बड़ा मज़ेदार है कि 59% लोग कहते हैं कि शहबाज शरीफ को मुतबादिल वज़ीर आज़म बनाया जाए। जो ख़तरनाक बात है वो ये है कि सियासी और जो अवामी इदारे हैं उनके ऊपर एतमाद बहुत कम दिखाया गया है, या हो चुका है, या है जो इस सर्वे में है। 79% अदलिया और फौज पे एतमाद करते हैं। मजहबी रहनुमाओं पे बहुत ख़तरनाक रुझान है, अगर ऐसा है कि 68% लोग 68% कहते हैं जी कि उनको मजहबी रहनुमाओं के ऊपर एतमाद है। सियासतदानों के ऊपर सिर्फ 61% लोगों का एतमाद है। मीडिया फिर अगेन
नीचे चला गया है। 58% उन पे लोग एतमाद कर रहे हैं, वकला पे 52% है और पुलिस के ऊपर 38% है। सियासतदानों और जो सियासी इदारे या जो अवामी इदारे हैं, मेरा ख्याल है उनको गौर ज़रूर करना चाहिए इसके ऊपर। हमारे साथ आज बहुत मोतबर पैनल है, हम उनसे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, वज़ीर आज़म के तर्जुमान हैं, इसलिए इनसे बहुत खूब बातों का पता चलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, रुकने कौमी असम्बली है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। और हम मुंतज़िर हैं जनाब बैरिस्टर सैफ के, जो कि MKM के रहनुमा भी हैं और उसके साथ साथ वो एक कानूनदान भी हैं। थोड़ी देर में वो भी हमें ज्वाइन करेंगे। आपका बहुत शुक्रिया। लेकिन सबसे पहले डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं, मैं एक एक करके आऊँगी, सूरत हाल जो हुई हुई है इसमें अकामे ही अकामे निकल रहे हैं, ये अकामे किसी के भी निकल सकते हैं, तो ये पनामा से अकामा तक कैसे पहुँच गए सब? ये मेरा ख्याल से प्राइम मिनिस्टर साहब के जो JIT ने पहले वो FZE कैपिटल के एतबार से पता चला कि एक ऑफशोर कंपनी है, उसमें प्राइम मिनिस्टर साहब चेयरमैन है उसके, और उसके अंदर वो मार्केटिंग मैनेजर की पोजीशन के एतबार से 10,000 पाउंड विड्रॉ भी कर रहे हैं और उसकी बुनियाद पर अकामा है। मैं इसको वो जो मेन केस है उससे अलग रखना चाहता हूँ, है मगर ये ज़ाहिर है मीडिया के लिए तो बहुत बड़ी बात है कि जी अकामा और प्राइम मिनिस्टर सैलरी क्यों ले रहा है। मैं भी समझता हूँ बड़ी अहम बात है, प्राइम मिनिस्टर को सैलरी नहीं लेनी चाहिए, मगर मुझे अफसोस इस बात का हुआ कि 6-7 दिन पूरी मशीनरी और PMLN और सारे स्पोक्स पर्सन डिनाई करते रहे। ये अफसोस की बात है, यानी मालूम था है, फिर अल्टीमेटली उसको आखिर में जब नहीं रहा गया, जब सबूत नजर आया तो फिर एक्सेप्ट किया। ये नहीं होना चाहिए। इसी मतलब जो भी रिपरकशंस हो, आदमी सच बोले कि भाई ठीक है अकामा था, उसकी ज़रूरत थी। मिसाल के तौर पर जस्टिफाई किया जाता है कि भाई अकामे से कम ये होता है कि वीज़ा, मुसलसल वीज़ा लगवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, कुछ हो सकता है ना, कोई बात तो करते। अच्छा, दूसरी बात, फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये बात हुई कि आया प्राइम मिनिस्टर कोई सैलरी ले सकता है, तो अटॉर्नी जनरल ने कहा कि जी पाकिस्तान के कानून के अंदर जजेस और सबके ऊपर तो पाबंदी है मगर प्राइम मिनिस्टर पर नहीं है। मेरा ख्याल है नेशनल असेंबली मेंबर्स पर भी पाबंदी नहीं है, क्योंकि मैं तो सर्विस में नेशनल असेंबली मेंबर कर सकता है, तो जब प्राइम मिनिस्टर बन जाए तो कॉन्स्टिट्यूशन इसमें थोड़ा सा वेग है। मगर पाकिस्तान इस्लाम, यानी आप ये कह रहे हैं डॉक्टर साहब कि अगर कोई मुलाजमत करता है तो इसमें हर्ज नहीं है? नहीं, मैंने ये नहीं कहा। अच्छा। मैंने कहा नेशनल असेंबली के मेंबर्स जो हैं वो मुलाजमत कर सकते हैं। अच्छा। MNS तो कर सकते हैं, तो प्राइम मिनिस्टर भी MNA, मगर नहीं, मगर प्राइम मिनिस्टर आ जाता है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में, कि अगर वो किसी की मुलाजमत करे, किसी की सर्विस में हो, है ना, किसी के साथ, तो वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। क्यों? क्योंकि स्टेट के बहुत सारे मामला मौजूद हैं। जैसे ट्रम्प के ऊपर ये हो रहा है कि जी तुम अपनी सारी बिजनेस से अलग हो जाओ, और उसका बिजनेस है, बिल्कुल उसको अलग होना चाहिए। तो जो प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट इलेक्ट हो जाता है, उसके लिए मैं समझता हूँ अगर आइन के अंदर मौजूद नहीं है तो वॉलंटरी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के अंदर उसको नहीं, मेरे साथ सब इत्तेफाक। अच्छा, इसके ऊपर कानून क्या कहता है ये तो हम बैरिस्टर साहब से पूछेंगे भी, लेकिन डॉक्टर साहब कानून साइलेंट है, प्राइम मिनिस्टर के हवाले से साइलेंट है, क्योंकि नेशनल MNAs कैन, तो फिर तो ये जब जजेस देखेंगे तो कानून को, आइन को मेरे ख्याल से आइन के अंदर होता ये है कि आइन जैसे पाकिस्तान का आइन है कीप्स ऑन गेटिंग मॉडिफाइड। अच्छा, मेरा ख्याल है ये एक लकूना है जिसको इसको देख लेना चाहिए। अच्छा, ये बुनियादी सवाल है। बैरिस्टर साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया, आप सांस ले लें, उसके बाद मैं आपसे सवाल पूछती हूँ। लेकिन ये बैरिस्टर साहब पूछ ही लूँ, मेरा ख्याल है ये जो अकामा वाली सूरत हाल है, इसमें प्राइम मिनिस्टर की नाहलियत के कितने चांसेस हैं? क्योंकि अब अकामा दर अकामा हो रहा है, मुख्तलिफ अकामे आ रहे हैं अब। तो देखिए, आज तक तो मेरे इल्म में कोई ऐसा केस नहीं है पाकिस्तान की अदालती जो हिस्ट्री है कि जिसमें किसी पब्लिक ऑफिस होल्डर को इस बुनियाद पर जो है वो डिस्क्वालीफाई किया गया हो। पहली बात तो अच्छा, ऐसा तो कोई केस नहीं है, क्योंकि अकामा कोई शख्स ले सकता है। अब अकामा को किस हद तक डिक्लेयर करना है या उससे होने वाली आमदन को डिक्लेयर करना एक लायबिलिटी है, एक ऑब्लिगेशन है, और वो अगर प्राइम मिनिस्टर वहाँ से कोई आमदनी दिखा रहे हैं और फिर जस्टिफाई कर रहे हैं उसको अपने एसेट्स के हुसूल के हवाले से कि मैंने वहाँ से पैसे कमाए फिर ये एसेट्स बनाए, तो वो एक ऐसा फैक्टर है। अगर वो नहीं दिखाए गए तो फिर यकीनी तौर पर ये एक सवालिया निशान रहता है। और आपने ऑब्जर्व किया होगा, दिखा पाएंगे प्राइम मिनिस्टर उसमें जो 10,000 की आमदनी लिखी हुई है उसके अंदर कि उन्होंने नहीं ली, उन्होंने कहा कि मैंने नहीं ली, डिनाई किया। देखें, ज्यादातर लोग तो दुबई में और कुछ ममालिक में, खासतौर पर मिडिल ईस्ट में, क्योंकि वहाँ पे आपको रेगुलर एंट्री नहीं मिलती, मल्टीपल एंट्री वीज़ा का कॉन्सेप्ट नहीं है, तो लोग अकामा लेके, रेजिडेंस परमिट लेके आते जाते हैं, कई लोगों के पास हैं। लेकिन द इशू इज स्टिल के अगर तो आपके, जहाँ तक हमारे इलेक्शन लॉज का ताल्लुक है, उसमें तो अगर आपने कहीं से पैसे कमाने, और अकामा में वही लोग होते हैं कि जो उस मुल्क में जाके फिर उनको एम्प्लॉयमेंट का या बिजनेस करने का इख्तियार मिल जाता है, तो इफ मनी इज बीइंग अर्न्ड फ्रॉम दैट
on the basis of that اقامہ اور وہ آپ نے ڈکلیئر نہیں کیا اپنے ایسٹس میں یا اپنے ڈکلیریشن جو ایسٹ ڈکلیریشن آپ کرتے ہیں انڈر دی الیکشن لاز پھر آپ کے اوپر وہ بنتے ہیں. اگر نہیں اس کے اوپر کوئی پریسیڈنٹ بھی موجود نہیں ہے ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے ہیں. میرے علم میں کوئی پریسیڈنٹ ایسا نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر ہم یہ کہیں کہ کسی کو اس بنیاد پر ڈسکوالیفائی کیا گیا ہو کہ اس کے پاس کسی ملک کا لیکن ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر مصدق ملک صاحب جو مورل ایشو ہے وہ تو اٹھایا جاتا رہا ہے اور مختلف چیزوں کے اوپر مورل ایشو ہی اٹھایا جاتا ہے اور وہ اپلائی بھی ہو سکتا ہے, تو اس کے اوپر کیا کہیں گے آپ یہ اقامہ والی جو سچویشن بنی ہوئی ہے؟ دیکھیں ایک تو میں بڑا مؤدبانہ یہ بات کہوں گا کہ جس دن یہ بات تجویز کی گئی ہے FZE کمپنی والی, اس سے اگلے دن میں نے خود ٹیلی ویژن پروگرامز پہ آ کے کہا ہے کہ اقامہ ہے بھی اور ڈکلیئرڈ بھی ہے, تو کسی نے اقامہ چھپایا نہیں ہے. جب یہ بات سامنے آئی ہے تو اس کے اگلے دن تمام پروگرامز کے اندر میرے خیال میں 2 یا 3 پروگرامز تو میں نے کیے ہیں جس میں نے کہا جی ہاں اقامہ ہے مگر کوئی اللیگل چیز نہیں ہے, اور یہ بھی کہا ہے اور یہ بھی کہا ہے کہ یہ ڈکلیئرڈ ہے, یہ لکھا ہوا ہے, جس طرح خواجہ آصف صاحب نے بھی کہا ہے کہ میں نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے یہ ریزیڈنٹ. تیسری بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ اقامہ ہے کیا. میرے خیال میں بیرسٹر سیف صاحب نے اس کی بڑی واضح شکل میں تشریح کر دی ہے. اقامہ اگر آپ امریکہ کے کانٹیکسٹ کے اندر دیکھیں تو اس کو گرین کارڈ آپ کہیں گے. گرین کارڈ ہے نا اقامہ, آپ ریزیڈنٹ پرمٹ ہے آپ کے پاس, آپ سٹیزن نہیں ہیں اس ملک کے, لیکن آپ کو اس بات کی اجازت ہے کہ آپ جب مرضی اندر باہر آ سکیں, آپ کو اس بات کی اجازت ہے کہ آپ جب مرضی کاروبار کر سکیں, اور اگر نہ کرنا چاہیں تو نہ کریں. لیکن اگر آپ وہاں سے کوئی پیسے کماتے ہیں اور آپ ریزیڈنٹ پاکستانی ہیں, یعنی آپ وہ جو بھی 200-300 دن ہیں, جو آپ کو 200 دن یا جتنے دن ہوتے ہیں کہ اگر آپ پاکستان میں ہیں تو پھر آپ نے باہر کی تمام آمدن ڈکلیئر کرنی ہے. اور واضح شکل میں اگر آپ وزیر اعظم ہیں, آپ سینیٹر ہیں, آپ کانگریس مین ہیں, آپ ممبر آف پارلیمنٹ ہیں پاکستان کے کانٹیکسٹ میں, تو آپ پھر پاکستان کے اندر ریزیڈنٹ ہیں, تو آپ کو وہ تمام آمدن جو ہے وہ ڈکلیئر کرنی ہوگی. اور وزیر اعظم کا موقف بڑا صاف ہے یہ, اور لکھ کر بھی دیا ہے عدالت کے اندر کہ انہوں نے وہاں سے کوئی پیسے نہیں لیے ہیں, ان کو کوئی آمدن نہیں, اور یہ آپ ثابت کر چکے ہیں کہ یہ بالکل. ہم تو اس کے اوپر تو نااہلیت, لیکن جو آپ نے نقطہ اٹھایا ہے وہ ذرا تھوڑا سا زیادہ گہرا ہے, جس کی وجہ سے میں نے گرین کارڈ کا حوالہ دیا, کیونکہ یہ اقامہ کیونکہ ہم سیاسی رنگ میں آیا ہے نا, یہ آیا ہے پیناما کی اس کے اندر, تو اس کو ایک سیاسی رنگ دے کے گھمایا گیا. تو میں اب آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ تمام لوگ جو پاکستان میں رہتے ہیں اور ممبر آف پارلیمنٹ ہیں اور سینٹ کے ممبران ہیں اور ان کے پاس گرین کارڈز ہیں یا ان کے پاس آسٹریلیا یا نیشنلٹی نہیں مگر ان کے پاس وہاں پہ آنے جانے اور کام کرنے کے ویزے موجود ہیں جن کو ریزیڈنٹ ویزے کہا جاتا ہے, تو پھر آپ بنیادی طور پہ آپ کو قانون سازی کرنی پڑے گی کہ کوئی بھی شخص جس کے پاس ریزیڈنٹ پرمٹ کسی اور ملک کا ہو اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا جیسے دوہری شہریت کے اوپر ہوا ہے آلریڈی, اور پہلے اجازت دی گئی تھی پھر اس کو روکا گیا. ایک آخری بات میں کروں گا, میں معافی چاہتا ہوں تھوڑا سا وقت میں زیادہ لے رہا ہوں, وہ یہ کہ اگر آپ نے یہ قانون بنانا ہے کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا, تو پھر آپ کو تمام دنیا کے قوانین کی مطابقت سے جو بھی سینیٹر بنتا ہے, جو بھی کانگریس مین بنتا ہے, جتنی مدت تک وہ کانگریس مین رہتا ہے وہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی وجہ سے دیگر کام نہیں کرتا. سینیٹر جو ہے وہ فل ٹائم اس کی جاب سمجھی جاتی ہے, اور سینیٹرز امریکہ کے جو ہیں وہ اپنے بزنسز سے علیحدگی اختیار کرتے ہیں جب تک وہ سینیٹر رہتے ہیں. وہ اپنے کاروبار چھوڑ کر آتے ہیں, سینیٹر بنتے ہیں. اگر ایسا قانون آپ کرنا چاہتے ہیں تو پھر قانون سازی کریں. یہ قانون سازی ظاہر پارلیمنٹ کرے گی. کوئکلی آپ سے میں لے لوں, پھر میں ڈاکٹر صاحب سے آپ کہنا چاہ رہے ہیں کچھ مورل اتھارٹی کے اوپر ضرور, کیونکہ چیلنج اسی چیز کے اوپر کیا جا رہا ہے کہ اخلاقی طور پہ ملک کا وزیر اعظم اقامہ لے سکتا ہے کہ نہیں لے سکتا. دیکھیں آسما, پھر وہی بات ہے نا کہ کیا, پہلا سوال تو یہی پیدا ہوتا ہے جیسے ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ کیا اقامہ لینا غیر قانونی ہے, کیا پاکستان کے قانون میں کوئی ایسی شک موجود ہے جس کے تحت ہم یہ کہہ سکیں کوئی الیکٹڈ پبلک آفس ہولڈر جو ہے وہ کسی ملک کا ریزیڈنٹ پرمٹ نہیں رکھ سکتا. دیٹ از دا پرائمری کویسچن جس کی بنیاد پر آپ اخلاقیات کا یا قانونی کسی پہلو کا وہ کر سکتے ہیں, اس کی بنیاد کھڑی کر سکتے ہیں. میرے خیال میں ٹو دی ایکسٹینٹ آف اقامہ ریزیڈنس پرمٹ جیسے یو کے میں ہوتا ہے, گرین کارڈ جیسے امریکہ میں ہوتا ہے, اس حد تک تو کوئی نہ پابندی ہے نہ کوئی ذکر ہے. جیسے میں نے کہا وہاں سے اگر آپ کو کوئی آمدن ہو رہی ہے اور اس آمدن کے نتیجے میں ایک بات اور بھی بتاؤں, ابھی ریسنٹلی ہمارے قانون میں کمپنیز آرڈیننس جو ہمارا ایکٹ جو ابھی نیا آیا ہے 2017 کا, اس میں یہ لازمی قرار دیا گیا ہے کہ ایون اگر کوئی نان ریزیڈنٹ پاکستانی ہے اور وہ باہر رہتا ہے لیکن پاکستان میں اس کا کاروبار ہے اور پاکستان کے ساتھ اس کا لنک ہے, ڈوئل نیشنل ہے, اس کو بھی اپنی انکم جو ہے وہ پاکستان میں ڈکلیئر کرنی چاہیے. اب اس کے بعد اگر کوئی شخص چھپاتا ہے وہ چیز تو اس کے اوپر تو یہ قانون اور اخلاقیات ادروائز نہیں ہوتا. ڈاکٹر صاحب پھر تو یہ مورل اتھارٹی اور اقامہ شکامہ فارغ ہو گیا نا, پھر تو اس کے اوپر تو پرائم منسٹر کی نااہلیت, اور پاناما کے اندر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم کی نااہلیت کے امکانات ہیں؟ یہ پاناما کے انڈے بچے ہیں اقامہ یہ اچھا کہا آپ نے, مطلب JIT نے جو چیزیں نکالی. پاناما کا مین جو ایشو تھا وہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس اینڈ دا منی ٹریل ریلیٹڈ ٹو دیٹ اینڈ دا مس ڈکلیریشن
کہ ہمارا ایلیگیشن یہ تھا, پیٹیشن یہ تھی کہ پرائم منسٹر صاحب نے 3 تقریروں میں کچھ جو معاملہ کہا وہ جھوٹ بولا گیا اور کانفلکٹ تھا. اچھا, مگر اس کے ساتھ ساتھ جو ایشو اب ریز ہوا اقامہ کے اعتبار سے اور امپلائمنٹ کے اعتبار سے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر قانون سائلنٹ ضرور ہے, مگر ایک مورل آبلیگیشن ہے کہ جس کی بنیاد پر پاکستان کا پرائم منسٹر کسی دوسری کمپنی کی نوکری نہ کرے تو اچھا ہے, ٹھیک ہے نا, اخلاقی طور پہ جی آپ کو مناسب نہیں ہے نا, اور کوئی فورن بیس کمپنی اس کے کیا لنکس ہو, کیا بزنس انٹرسٹ ہو. اچھا, فی الحال تو مورل اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کیونکہ لیگل کچھ نہیں ہے, تو لہٰذا یہ اقامہ کا معاملہ اور پرائم منسٹر صاحب بننے کے بعد بھی مثال کے طور پر 1-2 سال 1 سال ان کا اقامہ چلا, نہیں ہونا چاہیے تھا. گورنر سندھ جو تھے عشرت العباد صاحب, وہ یو کے کی گورنمنٹ سے بینیفٹس لیتے تھے اینڈ ہی کنٹینیو ٹو ٹیک بینیفٹس 7 months بیونڈ, 6 یا 7 months بیونڈ. تو لوگوں کو پھر یہی افسوس ہوتا ہے کہ بھائی جب تم گورنر بھی بن گئے مثال کے طور پر, ہے نا, تب نہیں ہونا تھا. تو پرائم منسٹر صاحب کے اوپر اقامے والا ایشو اور کمپنی والا ایشو یوں لگتا ہے کہ میرا خیال نہیں کہ اس کی وجہ سے ڈسکوالیفیکیشن ہو سکتا ہے, مگر میرا کہنا یہ ہے کہ وہ ڈسٹریبیوٹ کرتی ہے بات. اچھا, یہ تو پھر اس کے اوپر ہم مزید بھی بات کرتے ہیں کہ یہ پھر اقامہ والا ایشو تو پھر جو جتنا کنسنسس بن رہا ہے کوئی اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے, اور جو پاناما کے اندر وزیر اعظم کا نام نہیں آیا اس کے اوپر میں آؤں گی. میں کہہ رہا ہوں امپورٹنٹ ہے, مگر قانون کلیئر نہیں ہے اس معاملے. اور میرا یہ خیال ہے کہ قانون سازی واضح شکل میں کرنی چاہیے, اور اگر آپ کو کرنی ہے تو پھر آپ کو پرائم منسٹر نہیں, پھر آپ کو تمام سینیٹرز, آپ کو تمام ممبرز آف پارلیمنٹ جو تنخواہ لیتے ہیں پارلیمنٹ سے, ان کے فل ٹائم ملازمین, پھر وہ دیگر کاروبار نہیں کر سکتے کیونکہ باقی دنیا کے اندر وہ نہیں کر سکتے. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں اس پہ ایک بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد ہم ضرور اس پہ بات کریں گے کیونکہ نااہلیت کے 2 سوال ہیں, ایک پاناما اور دوسرا اقامہ, اور اس کے بعد پھر جو آج سندھ اسمبلی نے ایک قرارداد بہت اہم منظور کر لی ہے, چھوٹے صوبے کی طرف سے وزیر اعظم کے استعفے کی قرارداد, اور اس میں MKM بھی شامل ہے. بیسر صاحب سے پوچھیں گے, ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور پاناما کا ذکر ہو رہا تھا, اور اب آج جو پروسیڈنگز ہوئی ہیں ڈاکٹر صاحب خان صاحب کے حوالے سے, میں کوئکلی آپ سے لے کے پھر بیسر صاحب کے پاس جاتی ہوں. اس میں تو انہوں نے کہا جی $1 لاکھ کا گیپ ابھی بھی ہے جو کہ پروسیڈنگز تھیں اس کے اندر, جبکہ خان صاحب کے وکیل نے کہا, جج صاحب نے کہا نا کہ اس میں آپ کو ہم اپنی اس کے لیے پوچھ رہے ہیں. انہوں نے کہا ہمیں یہ نہیں کہا منی لانڈرنگ کے لیے بھی, لیکن ہم اپنے اس کے لیے پوچھ رہے ہیں, اور انہوں نے کہا منی ٹریل پیش کر دیا. میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ بڑی ڈیٹیل میں اتفاق ہے کیونکہ بینکنگ ٹرانزیکشنز ہوتے رہے, تو نکل آئے. شروع میں خیال تھا کہ نہیں ملے گا کیونکہ کاؤنٹی اپنا ریکارڈ نہیں رکھتا 20 سال سے پرانا, مگر بینکنگ ریکارڈ سے آ گیا کہ سسیکس 1977 سے 88 تک تو عمران خان نے جو کیا وہاں پر تو 2500 روپیز پر منتھ, جس پر انکم ٹیکس کٹتا رہا. 75,000 کیری پیکر سے 77 to 90, یہ بھی بینکنگ ریکارڈ سے ہے. 1984 میں مارٹگیج کے ذریعے 60,000 پاؤنڈز کا انہوں نے فلیٹ مارٹگیج کے ذریعے خریدا, ڈاؤن پیمنٹ 60,000 کیا, اور پھر وہ 174 تک وہ بات گئی. ظاہر ہے مارٹگیج پیمنٹس تو ہوتے رہے نا, مگر آدمی کسی نے آج کوئی PMLN کا آدمی یہ کہہ رہا تھا کہ جی 64,000 پاؤنڈز دی اور کہتے 174 کا, تو آدمی اگر $1 ملین ہوم خریدتا ہے تو مارٹگیج جتنی بھی دیتا ہے سب کو جو کہتا ہے میں نے $1 ملین کا ہوم خریدا ہے, تو لہٰذا, اور انہوں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ مارٹگیج اور سارے پیمنٹس جو وچ کیم اپ ٹو 117,000 پاؤنڈز وہ سب آج دے دیا. مارٹگیج انٹرسٹ پلس کیپٹل کا بینکنگ ٹریل دیا, یعنی جب خریدا 60,000 پاؤنڈز ڈاؤن پیمنٹ کیا, اور پھر مارٹگیج انٹرسٹ پلس کیپٹل پیمنٹ کا بینکنگ ٹریل دیا, ٹھیک ہے نا. ٹیکس آن سسیکس انکم یہ اکاؤنٹنٹ نے ساری دے دی کہ ہر سال کتنا ٹیکس دیا ان سسیکس انکم. پروسیڈز اینڈ ایڈز جو 1977 سے 79 تک, ایک دیکھیں انہوں نے جو کہا کہ 2000 کے اندر جو آپ نے جمع کروانے تھے نا, مطلب جو آپ نے لی ہے ٹیکس ایمنیسٹی, وہ انہوں نے کہا وہ ہم نے کر دی تھی, اس لیے 2002 تک تو ہمیں اس کو ڈکلیئر کرنا تھا, اس کے بعد نہیں. ٹھیک ہے, وہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ سن لیے وہ کرنا چاہیے تھا؟ 2,55,000 کا انکم منی ٹریل, یعنی 117,000 کے اپارٹمنٹس ہیں, 1,17,000 پاؤنڈ کا اپارٹمنٹ, مگر جو انکم ٹریل انہوں نے دیا ہے, ظاہر ہے انکم اس سے زیادہ ہوتی ہے, آدمی کھاتا ہے, ٹریول کرتا ہے, وہ 2,55,000 کا انکم کا ٹریل انہوں نے دیا, اینڈ اونلی ون پراپرٹی فائنلی کمنگ آؤٹ. پھر بینیفٹ ایئر کے اندر اس کے علاوہ بتا رہا ہوں,
1,90,000 1988 के अंदर 1,90,000 पाउंड उनको बेनिफिट। अच्छा डॉक्टर साहब, ये तो आपने सारी जमा करा दी ना, मतलब आपके कहने का मकसद ये कि हमने सब, मगर मसला ये कितना बड़ा है, क्योंकि देखिए अगर मनी ट्रेल बेशक करोड़ों की हो या 1 लाख की हो, मगर वो है तो, और सियासतदानों को इस पुले सरात से गुजरना पड़ रहा है, भले वो मियां नवाज शरीफ हो या इमरान खान हो या जरदारी साहब जिन्होंने 11 साल किया। आपको लगता है कि ये जो चीजें चल रही हैं इस वक्त, इसमें खान साहब के ऊपर भी वही तलवार लटक रही है जो मियां साहब के ऊपर है? देखें, ये तलवार दो तरह की है। एक तो ये है कि खान साहब के हवाले से तो एक और इशू जो इस वक्त ज़ेर समात है वो है कि पार्टी का फंड जो आया वो कहाँ डिक्लेयर किया, रिक्वायरमेंट थी पाकिस्तानी लॉज के तहत, बाहर से पैसे आए, डिक्लेयर हुए नहीं हुए, कानूनी तरीके से आए या नहीं आए, एक तो वो इशू है। एक है उनके अपने ज़ाती एसेट्स। अच्छा आसमा, ज़ाती एसेट्स में पाकिस्तान में ये जो इशू उठा, ये एहतसाब ब्यूरो जब बना सैफुर रहमान साहब के वक्त में, उस वक्त उन्होंने ये कहा कि आप जो है अपने एसेट्स की वजाहत करें। इससे पहले पाकिस्तान में एज सच कोई इतना बड़ा कानून सिवाय इनकम टैक्स लॉ के और कुछ नहीं था। अच्छा, इनकम टैक्स लॉ का भी ये है कि 5 साल पुराना आपका अगर केस है, आपने एसेट्स डिक्लेयर किए, आपसे कोई क्वेश्चन नहीं किया गया, तो इट विल बी अज्यूम्ड कि वो आपके एक्सेप्ट हो गए हैं, और उसके बाद आपको पुराना रिकॉर्ड निकालने की या खंगालने की जरूरत नहीं, ना कोई आपसे पूछेगा। ठीक है। हाँ। लेकिन अब ये जब एहतसाब ब्यूरो आया और बाद में नैब आया, तो नैब ने उसको पीछे एक्सटेंड कर दिया रिट्रोस्पेक्टिवली 1985 से, ठीक है, 1 जनवरी 1950, जिसके बाद लोगों को ये, अच्छा मैं प्रोसिक्यूटर रहा हूँ, डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल रहा हूँ, वहां पे एक प्रॉब्लम ये आया कि लोगों के पास लेजिटिमेट पैसे थे लेकिन रिकॉर्ड नहीं था। अब कानून की नजर में प्रॉब्लम यह है आसमा कि आपके, ये जरूरी नहीं है कि आपके पास चीज आप सच कह रही हैं, सवाल यह है कि आप सच साबित भी कर सकती हैं कि वो सच है या नहीं, और वो भी कानून की निगाह में जो उसका पैरामीटर्स और क्राइटेरिया। अच्छा, उस पे कई लोगों को कन्विक्शन सिर्फ इस बुनियाद पे हुई, उनके पास रिकॉर्ड नहीं होता था और कोर्ट बात ये मानती नहीं थी। लेकिन खान साहब का ये जो इशू है कमाए, देखें ये तो आप खान साहब को बिल्कुल मेरे ख्याल में उनको स्पेस देनी चाहिए कि उस वक्त 70s का पैसा कहाँ कौन ये रसीदें रखता है और ना होता है, तो ये तो फिर सेम मियां साहब नहीं मैं बात कर रही हूं, मैं खान साहब एक मिनट डॉक्टर कागज रखूंगा सर, मैं प्रॉपर्टी का कागज सर, प्रॉपर्टी का कागज तो होना भी चाहिए, वरना आपकी मलकियत नहीं होगी ना। लेकिन वो प्रॉपर्टी कैसे ली गई, कई लोगों को ये मुश्किलात हैं। ये मैं सिर्फ इमरान खान की बात नहीं कर रहा, आप सबके कॉन्टेक्स्ट में कह रहे हैं कि ये उस वक्त था क्योंकि लोगों को इतना इल्म नहीं था कि टैक्सेशन के ऊपर भी जाना है। डॉक्टर साहब आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं? वैसे आप मुस्कुरा रहे हैं कि अब खान साहब को भी आपने उसी उसमें नहीं देखिए दो मसले खान साहब के हवाले से सामने आए हैं। एक तो ये है कि बनी गाला जो है उसके पैसे कहाँ से आए, एक ये मसला है, और दूसरा मसला जो अदालत ने उठाया वो ये है कि लंदन का आपके जो असासे जिनको बेच के आप कहते हैं आपने बनी गाला खरीदा, वो पैसे कहाँ से आए, ये 2 सवालात अदालत ने उठाए हैं। पहले सवाल के जवाब के अंदर खान साहब ने कुछ 3-4 स्टेटमेंट्स दी जो कॉन्ट्रडिक्टरी थी। सबसे पहले खान साहब ने ये स्टेटमेंट दी थी कि मेरे पास अपार्टमेंट था, ये रिकॉर्ड के ऊपर है, आप चला सकती हैं स्क्रिप्ट, मैंने वो बेचा और मैंने यहाँ पे बनी गाला खरीद लिया। जब उसके ऊपर थोड़ी सी ज़्यादा सवाल जवाब किए गए तो उन्होंने कहा देखिए बात यह है कि मेरा अपार्टमेंट अभी बिका नहीं था, मैंने अपनी बेगम से कर्जा लिया और उस कर्जे के जरिए मैंने ये अपार्टमेंट खरीद लिया। जब उसके ऊपर थोड़े से सवालात उठाए गए तो उन्होंने कहा कि नहीं, असल में मेरी बेगम जो थी उन्होंने राशिद खान साहब को पैसे दिए और राशिद खान साहब ने यहाँ पे पैसे देकर वो जो जमीन है वो खरीदी। राशिद खान साहब ने खान साहब को दिए? जी नहीं, राशिद खान ने डायरेक्टली दिए उनको जिनसे खरीदी जमीन। ठीक है। जब राशिद खान साहब से पूछा गया तो राशिद खान साहब ने कहा कि मैंने दिए थे लेकिन मैंने 2002 में मुझे बेगम साहिबा ने पैसे भेजे थे तो मैंने वो आगे कर दिए। जब उसको खंगाला तो पता चला पैसे तो आए थे 2003 में, तो 2002 के अंदर ये खरीदी गई थी, तो कैसे खरीदी गई थी? तो आज उन्होंने अदालत में कहा कि असल में बेगम साहिबा ने नहीं दिए थे, वो मैंने दिए थे उधार और बाद में बेगम साहिबा ने मेरा उधार उतारा। यानी मैंने पहले खुद से दे के पैसे जमीन खरीद ली थी, फिर बेगम साहिबा ने 1 साल के बाद मुझे पैसे वो भेजे। वो कहते हैं वो जो कॉन्ट्रैक्ट कोई हर्ज नहीं है, कि वो नहीं है, कोई हर्ज नहीं है, दस्तावेजी सबूत मौजूद नहीं। मैं तो आपको ये बता रहा हूँ कि कितनी इनकंसिस्टेंसीज आ रही हैं। उसके बावजूद जब उन्होंने ये कहा कि मैंने दिए और उन्होंने रकम बताई, मुझे नहीं याद कि वो 30,000 पाउंड या उसके बराबर की रकम मैंने दी है डॉलर, उसके बावजूद आज अदालत ने गिन के कहा कि अभी $1 लाख जो हैं वो आप हिसाब नहीं दे सके। चलें इसको छोड़ दें, ये क्यों किया गया, क्यों बार बार स्टेटमेंट्स बदल रही हैं।
اب آ جاتے ہیں دوسری طرف. انہوں نے پوچھا چلیے یہ ٹھیک ہے, جس دوسری طرف سے بریک کے بعد آ جی جاؤں ضرور, جیسے آپ لمبی ہو گئی, ہاں لمبی بات جیسے آپ مناسب. اچھا ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد اس پہ ضرور آئیں گے کیونکہ خان صاحب کا جو کیس ہے اس کو بھی ملایا جا رہا ہے پاناما کے کیس کے ساتھ, کیا اور کوشش تاکہ دھندا چلے نا. نہیں دھندا کیسا, کورٹ نے پروسیڈنگز کی ہیں وہ تو چلے, ہم پچھلے ایک سال سے کر سکتی ہے نا. نہیں ہم تو کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو پتہ تو چلے نا کیا ہے سچ اور کیا نہیں ہے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ بریک سے پہلے بات کر رہے تھے خان صاحب کی منی ٹریل کی, جی, اور خان صاحب کے وکیل نے کہا ہے کہ سب کا سب موجود ہے اور ہم پیش کریں گے. جی, لیکن ابھی تک نہیں کر پائے. ابھی بھی جو ڈاکٹر صاحب جن تمام چیزوں کا ذکر کر رہے تھے ان میں سے کوئی بینکنگ ڈاکیومنٹ نہیں, فوٹو سٹیٹس ہیں جو عدالت میں جمع کروائی گئی ہیں. لیکن یہ میرا مسئلہ نہیں ہے, یہ تو عدالت جانے اور خان صاحب جانے. میں آپ کے سامنے 3 نکات پیش کروں گا. ایک یہ بات ہو گئی, میں نے آپ کو بتایا کتنی دفعہ فلپ فلاپ ہوا کہ اس نے دیے تھے, نہیں اس نے اس کو دیے تھے, نہیں اس نے اس کو دیے تھے, اس نے کہا نہیں آخر میں نے دیے تھے, پھر بھی $1,00,000 رہ گیا. چلیں چھوڑ دیں اس بات کو. دوسری بات لیکن یہ کوئی اتنا مسئلہ نہیں, $1,00,000 کیا چیز ہے, آ جائے گا, وہ کانفیڈنٹ ہے مجھے بھی امید ہے کہ آ جائے گا. میں نے کبھی نہیں کہا کہ نہیں آئے گا, میں نے آپ کو یہ کہا کہ عدالت میں ابھی تک نہیں آیا. آج چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ آپ نے جو منی ٹریل دی اور راشد خان صاحب کے یہ ماننے پہ کہ میں نے پیسے دیے تھے پھر بھی $1,00,000 رہ گیا, اب اس کو علیحدہ کر دیجیے. دیکھیے ایک ایمنسٹی آئی تھی, ایمنسٹی میں کالا دھن جو تھا آپ ڈکلیئر کر سکتے تھے, انڈکلیئرڈ ایسٹس کی تھی. جی 2000 میں یہ ایمنسٹی, اس ایمنسٹی کو عمران خان صاحب نے استعمال کیا. کس لیے کیا؟ کہ کوئی کالا دھن تھا جو ان کو ڈکلیئر کرنا تھا, جو انہوں نے نہیں کیا ہوا تھا قانونی طور پہ, ان کو کرنا چاہیے تھا. انہوں نے ایمنسٹی کا سہارا لیا اور کالا دھن جمع کروایا. اب عدالت نے کیا کہا؟ عدالت نے کہا ٹیکس کے حوالے سے ہم ایمنسٹی کے حوالے آپ کو نہیں پوچھ سکتے. لیکن کیا ایمنسٹی کلیم کرنے کے بعد کہ میں نے کالے دھن میں یہ اپنی ایسٹس ڈکلیئر کیے ہیں, آپ صادق امین رہے ہیں؟ یہ اب عدالت نے جواب, یہ تو بھی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کالا دھن ہے. عدالت نے یہ کہا ہے کہ اس میں آپ نے کیا, وہ ایمنسٹی تھی کالے دھن کی. دیکھیے ٹھہریے, آپ پڑھ لیں, اس میں ایسا رو جو تھا اس میں بہت سارے لوگوں نے چلیں آپ ایسے کیجئے. اچھا ڈاکٹر صاحب اب جواب لے لیتے ہیں. نہیں آخری بات, 2002 کا الیکشن ہوا, اس میں گوشوارے جمع کروائے. اس وقت تک بیگم صاحبہ کے ساتھ ان کی سیپریشن نہیں ہوئی تھی. 2002 کے اندر انہوں نے پہلی بات نیازی سروسز وہ جو کمپنی ہے وہ ڈکلیئر, نے بھی اثاثے تھے, ٹرسٹ تھے, بلڈنگز تھیں, کیا وہ ڈکلیئر کی ہیں؟ اگر آپ کی شادی ہے اور آپ اپنی بیگم کے ایسٹس نہیں ڈکلیئر کرتے, یہ تو اس وقت جو ان کے مخالف امیدوار تھے ان کو پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیے تھا, نہیں ہوا. اب ہم کر رہے ہیں نا, اب ساری چیزیں آ رہی ہیں سامنے. ٹھیک ہے, اچھا اب یہ پوائنٹ آپ نے اٹھا دیا. آخری بات ایک بات کر دوں, ان کا ٹائم کہا کہ چلیے کافی بات ہے. جی ڈاکٹر صاحب اب یہ جواب پریسائزلی $1,00,000 وہ کہہ رہے ہیں دینے ہیں ابھی, اور آپ کہہ رہے ہیں آ جائیں گے. میرا ایک بہت بڑا ایشو ہے ایمنسٹی والا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیٹ واز اے رانگ ڈکلیریشن. انہوں نے صرف یہ پراپرٹی ڈکلیئر کی, صرف یہ پراپرٹی ڈکلیئر کی, تو لہٰذا بیڈ ایڈوائس. صرف یہ کوئی دھن ڈکلیئر نہیں کیا, سوری کوئی پیسہ نہیں ڈکلیئر کیا, صرف یہ پراپرٹی اور اس پراپرٹی کی. اب آپ بیچ میں نہیں بولیے, میں پوری بات میں بتاتا ہوں آپ کو کیسے ڈکلیئر, میں پوری یہ انہوں نے سارا حساب دے دیا, مکان کیسے خریدا, کوئی کالا دھن نہیں ڈکلیئر کیا. therefore be careful in your allegations, ہے نا. مطلب یہ آپ کہہ دیں کہ کالا دھن لگا تھا پراپرٹی بنانے میں تو اس کے انہوں نے ڈیٹیلز دے دی, ٹھیک ہے نا, بٹ ناٹ یہ کہ کالا دھن ڈکلیئر کیا. جسٹ بی ایکوریٹ, پبلک دیکھ رہی ہے, پبلک عوام کے سامنے, ہمیں یہ تو ایکوریسی ہونی چاہیے. دوسری بات میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک آدمی, اور یہ میرا میڈیا کے حوالے سے عوام کے سامنے اور ووٹرز کے سامنے اور سب لوگوں کے سامنے میرا کہنا ہے کہ جو بھی جتنی کوشش کر لے, میڈیا ہر چیز کو برابر نہیں کر سکتا, نہیں کرنا چاہیے. نہیں کر سکتے سر, ایک سال سن تو لیجیے نا, آپ اپنی ڈیفنس تو آپ کے پاس اتنے پروگرامز آئیں گے کرنے کے لیے. میری ایکوزیشن جو ہے وہ ایک پروگرام میں ہوگی. میرا ایکوزیشن یہ ہے کہ ایک آدمی پیسہ باہر کماتا ہے, عزت باہر سے پاکستان کو دلاتا ہے, پیسہ لاتا بھی ہے, اپنی پیسے سے جو پراپرٹی ہوتی ہے وہ بیچ کر پیسہ بھی پاکستان لاتا ہے, بڑے بڑے انسٹیٹیوشنز بناتا ہے. سب چیزوں کو اگر آج
मुस्लिम लीग नून नफी करना चाहे कि जी तुमने नमल में भी ये हो किया गया, होगा, बिल्कुल तुमने- सही है, बिल्कुल This is सही है। not fair। हाँ। मतलब खुदा के वास्ते यार, नहीं, कहीं ये तो मामला छोड़ दो। कोर्ट में है ना सर, लड़ाई है, कोर्ट फैसला कर लड़ाई देगी है, इसके ऊपर, ठीक है, लड़ाई है, उनका मगर फैसला भी और genuine आपका लड़ाई, फैसला भी, genuine बिल्कुल, लड़ाई बिल्कुल, लड़ो। दोनों की है ना, तरफ से इस फैसला तरह से होगा। कि जी शौकत खानम के अंदर भी चोरी हो रही होगी, ये और कमाल है। अच्छा, तीसरी बात मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि ये जो इन्होंने एक जिक्र किया था फारा लॉज के एतबार से कि फॉरेन पैसा आया, जब फारा लॉज के अंदर हमने अपने आप को रजिस्टर किया उस वक्त सारे कई एक पार्टीज ऑलरेडी रजिस्टर्ड भी थी और हमने ये कहा कि कोई ब्लैक अंदाज से पैसा नहीं आएगा। अमेरिका से ब्लैक में पैसा लाना या हवाले से पैसा लाना, एज अ सेक्रेटरी जनरल आई थॉट कि अगर हम वहाँ डोनेशंस लेंगे तो वी शुड नेवर डू दैट। तो हमने अपने आप को रजिस्टर किया कि ऑल सारा पैसा ऑफिशियली फॉरेन फंडिंग और जी 1000 पेजेस का हमने टोटल दे दिया कि किसने कितना डोनेशन अभी दिया वो था। हनीफ अब्बास साहब कह रहे हैं कुछ और भी ला रहा हूँ जुमेरात को, लाने तो टीजर यार दिया है, वो तो नई टीजर कहानी दिया है होगी उन्होंने ना। एक। वो तो नई कहानी हाँ। होगी क्योंकि आज सही दानियाल है, अजीज ठीक साहब है। ये कह रहे थे कि इमरान खान जो कपड़े पहनता था वो बड़े महंगे हैं, वो कहां से आए, तो ये तो आता रहेगा। मगर आप सुने, आपसे मेरी दरखास्त है, यू एज अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द मीडिया, कि लोगों को एक आदमी तो ये कर रहा है कि बाहर से पैसा ला रहा है, एक आदमी के ऊपर एलिगेशन है, कोर्ट बता जो कि देगा वो उसका कोर्ट कि वो फैसला पैसा हो जाएगा। पाकिस्तान बिल्कुल से, सही, बिल्कुल एलिगेशन ये कि पैसा बाहर गया, करप्शन का गया, और वो भी अपना कोर्ट में फैसला लेके नॉट इक्वल। आप बहस कर लें, इक्वल की बात तो कोई कर ही नहीं रहा, हमें जवाब देना पड़ेगा, कोर्ट में जवाब देंगे। इक्वल की कोई बात ही नहीं कर यार आप टाइम जब बराबर आधा घंटा उस पर लगाया, तो आज कोर्ट में ये इशू है ना सर, कोर्ट भी आज पूरे दिन इस पे नहीं, बैठी है, तो कोर्ट को भी कहें कि पनामा के साथ आपने क्यों किया। कम से कम लोग इस बात को समझना है कि इक्वल नहीं है। सर नहीं है, नहीं है, नहीं है ना, मान लिया आपने। बिल्कुल हम कह रहे हैं कि हमें स्टैम्प पेपर पर लिख कर दो सर। अब आप हमें स्टैम्प पेपर पर लिख कर दें कि इक्वल नहीं है। अच्छा, अब ये कि इतना बड़ा मुतालबा आज सिंध असेंबली में और एमकेएम साथ थी, जी ये मुतालबा एमकेएम ने भी कर दिया कि प्राइम मिनिस्टर इस्तीफा दे दे क्योंकि उन्होंने गलत बयानी काले की। धन पे कर दीजिए। काले धन को देख काले धन का बता दें। देखिए जी, काला धन जो है ना, काला या ब्लैक, वो बात यह है कि एसेट्स जिसको असासे हम उर्दू में कहते हैं, वो कैश पैसा भी होता है, वो जायदाद भी है, वो जेवर भी है, वो कीमती गाड़ियां भी हैं, सब एसेट्स में आते हैं। अगर उनकी एक्विजिशन का सोर्स मालूम नहीं है और या मालूम है लेकिन लेजिटिमाइज नहीं है, लेजिटिमाइज कर नहीं सकते, जस्टिफाई नहीं कर सकते, या किया नहीं है, जैसे कि जो एमनेस्टी दी गई तो वो करना चाहिए था और नहीं किया, तो वो एम्बिट में आता है अनकैक के। अनकैक एक यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन अगेंस्ट करप्शन है, वो एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है जिसको पाकिस्तान ने साइन किया। साहब आप $1 लाख को लगा रहे हैं। जैसे बेनजीर का मर्डर यूनाइटेड नेशंस को दे दिया और आसमा उसमें एक बात बताऊं, $10,000 से ज्यादा आप अमेरिका से अगर पैसे ट्रांसफर करती हैं ना, तो आप मनी लॉन्ड्रिंग लेजिस्लेशन जो है उसके एम्बिट में आ जाती है, ठीक है। देन यू हैव टू जस्टिफाई, हाँ यू हैव टू जस्टिफाई, ठीक है। अच्छा, अब बात वही है ना, आज से हमने पीछे देखें, आज मेरी जेब में अगर कोई ऐसी चीज बरामद होती है जो इलीगल है आज के कानून में, तो फिर मेरी ऊपर ये जिम्मेदारी है कि डॉक्टर साहब, अगर स्टेट ऑफ पाकिस्तान ये कह रही है कि वेरिसी साहब के हमारे पास ये हम एक स्कीम दे रहे हैं जिसमें आप अपना धन के लिए जिम्मेदारी, लेकिन वो जिम्मेदारी रियासत को लेनी पड़ेगी ना फिर। सर मैं देखिए दो चीजें, एक नहीं डॉक्टर साहब स्कीम आई काले धन के लिए, दूसरा क्यों दी गई वो स्कीम, सुनिए ये फिर रियासत से पूछे ना। बिल्कुल ठीक है, एक स्कीम के अंदर लिखा हुआ है, आपने एसेट नहीं डिक्लेयर किया, वहां पे भी उन्होंने उसकी कीमत यानी इस असासे की वो तो ये कह नहीं रहे ना कि काला धन, वो कह रहे हैं $1 लाख पेश करेंगे सर, आपको वो सीधे पेश करेंगे। सब रुका, मैं 2000 की बात कर रहा हूं। 2000 में जब छुपे हुए असासे, जो असासे नहीं छुपे हुए थे, वो तो 2000 में आपने डिक्लेयर ही नहीं करने थे। अच्छा, सिर्फ छुपे हुए असासे ये जो है ना डिक्लेरेशन एमनेस्टी की, जिसका पॉइंट आपने रेज किया आसमा, उसके बारे में बड़ा सेटल्ड लॉ है, पाकिस्तान का भी है, पूरी दुनिया का है, कि वो रिलेट्स टू द डिक्लेरेशन ऑफ एसेट्स इन टर्म्स ऑफ विद इन द एम्बिट ऑफ टैक्सेशन लॉज। अगर कहीं ये आंसर आ जाए कि कहीं आपने किसी लॉ को वायलेट करके वो पैसे बनाए हैं, या आपने उस पैसे की जो ट्रांसफर है या ट्रांजैक्शंस है उसमें कहीं लॉ को वायलेट किया, तो फिर अदालत उस कवर को हटा के आपको प्रोब कर सकती है। और अगर लॉ खुद सजेस्ट करे कि आप ब्लैक मनी को या जिस किस्म के भी पैसे हैं उनको आप कर दें, तो कर दें तो वो टैक्स की हद तक है ना, आप उस पर टैक्स नहीं दे रहे। मसलन मैं एक बात किरदार की प्रोटेक्शन, मेरी एक बात सुनिए डॉक्टर साहब, सर फिर वो अखलाकी बात पे कौन जाता है? सर आप कानून की बात करें। देखिए मैं कानून की बात आसमा, मैंने $10 लाख पाकिस्तान में डिक्लेयर कर दिए किसी भी स्कीम के तहत, मुझसे FBI ये नहीं पूछ सकता कि इस पे आपने टैक्स दिया या नहीं, ठीक है। लेकिन अगर
کل کوئی کیس آتا ہے کہ یہ امریکہ میں بینک لوٹا گیا تھا یا میں نے وہاں پہ جو ہے ہیروئن کے 10 کلو بیچے تھے اور اس کے کانٹیکسٹ میں مجھے یہ پیسے ملے اور وہ میں نے پاکستان میں کلین کر دیے، لے کر ڈکلیئر کر دیے، تو اس لا کی وجہ سے میں اس جرم کی پروزیکیوشن سے نہیں بچ سکتا۔ اچھا لیکن بیرسٹر صاحب اس کا مطلب فورن فنڈنگ کیس زیادہ خطرناک ہے بنسبت اس اگر یہ ثابت ہو جائے کہ کوئی لا وائلیٹ کیا گیا۔ اچھا اب فورن فنڈنگ میں آپ کو اپنے ایکسپیرینس بتاتا ہوں۔ جنرل مشرف صاحب کی پارٹی تھی، میں اس کا سیکرٹری جنرل تھا، جیسے ڈاکٹر صاحب پی ٹی آئی کے تھے۔ ہم نے امریکہ سے ڈونیشنز لیے، ہم نے مختلف جگہوں سے لیے، ہم نے وہاں پہ فاؤنڈیشنز رجسٹرڈ کرائیں، مشرف فاؤنڈیشن وہاں انگلینڈ میں ہوا، یو ایس میں بھی کیا، کیونکہ یو ایس لا بڑا اسٹرکٹ ہے۔ اگر آپ کسی پولیٹیکل پرپس کے لیے ڈونیشن جمع کرتے ہیں تو آپ پر بہت زیادہ مطلب پابندیاں ہوتی ہیں اور آپ کو بہت زیادہ وہ کرنا پڑتا ہے۔ ہم نے بھی وہ کیا، کیونکہ یہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا نا کہ ہم بلیک منی نہیں لا سکتے تھے، ہم لانا چاہیں بھی تو ہم نہیں لا سکتے وہاں سے، ورنہ وہاں بھی پروزیکیوشن ہوگی اور یہاں بھی پروزیکیوشن ہوگی۔ تو therefore خیر جنرل مشرف کی تو ہو بھی نہیں سکتی انویسٹیگیشن۔ اچھا بیرسٹر صاحب پارٹی کی تو آئین خاموش ہے۔ اچھا جی جی میں آپ سے آئین چیخ رہا ہے۔ ایک تاریخی اعتبار سے یہ بتا دوں کہ پاکستان کے اندر یہ جو ایمنسٹی سکیمز ہیں یہ ہمیشہ رہی اور کبھی کوئی موقع ایسا نہیں تھا کہ نہ وڈرا ہوئی ہوں۔ یہ میں آپ کو ایک بڑی اچھی بات بتا رہا ہوں کہ 79 میں آئی واز ان دا یو ایس، یا 89 میں، تو جنیجو صاحب گئے، محمد خان جنیجو ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان، اور اتنا بڑا اشتہار نیو یارک ٹائمز میں، واشنگٹن پوسٹ کے اندر چھپا جس کے اندر یہ کہا گیا کہ انویسٹ کرو while the prime minister was there کہ پاکستان میں انویسٹ کرو، پیسہ جہاں سے آیا from any source and earned under any means will never be questioned۔ تو یو ایس گورنمنٹ کو تو بڑا برا بھی لگا کیونکہ ان کی لاز کی سیریس وائلیشن تھی اور اشتہار وڈرا کیا گیا انڈر تھریٹ۔ انہوں نے کہا کہ تو ہم تمہارے بینکس کو بین کر دیں گے۔ اچھا یہ ویسے بیرسٹر صاحب نے آج اتنے زبردست دلائل دیے ایز بیرسٹر، لیکن آج ان کی پارٹی ساتھ مل گئی کہ وزیر اعظم مستعفی ہوں۔ ایک جملہ کہہ دیجئے پھر میں اس پہ آسما ہماری پارٹی کا اب تک تو ہم نیوٹرل رہے، ہم نے کہا کہ دونوں کے ساتھ عدالت جانے اور فیصلہ جانے، لیکن چونکہ اب یہ بات بہت آگے جا چکی ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں، ہماری پارٹی کا یہ موقف ہے کہ اخلاقی طور پر بات اس حد تک جا چکی ہے کہ پرائم منسٹر اگر استعفیٰ دیں تو بہتر رہے گا۔ اس وجہ سے پارٹی نے آج اس ریزولوشن کی فیور کی اور اس کی سپورٹ میں۔ بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ میرا خیال ہے جتنی ڈسکشن ہوئی ہے یہ 62-63 کی تلوار ہو، یہ چھپانے کی بات ہو، لیکن پاکستان کے سیاستدانوں کو ہی رگڑا لگایا جا رہا ہے۔ وہ کسی بھی سیاسی جماعت کے سربراہ ہوں لیکن ان کو رگڑا لگ رہا ہے۔ جو انٹرسٹنگ بات ہے وہ اس آج کا جو سروے ہے گیلپ کا، اس کے اندر ہے کہ 61% لوگ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے جو سیاستدان ہیں وہ صحیح ہیں، باقی ان کی رائے، اور 79% سمجھتے ہیں کہ عدلیہ اور فوج ہی سب سے بہتر ہے۔ اگر اس رگڑے کے باوجود ان کا اعتماد عوام کے اوپر پورا نہیں، وہ اعتماد پہ اتر رہے، تو پھر ان کو سوچنا ہوگا کہ سب کو مل کے کیا کرنا ہے، قانون سازی کرنی ہے یا عوام کے اندر اپنی پرسیپشن ٹھیک کرنی ہے، اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا، یہ آپ کو بھی سوچنا ہے اور سیاستدانوں کو بھی۔ فیصلہ آپ کا۔